बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास उर्दू में चैप्टर नंबर 6 है, टोपिया बेचने वाला बंदर। इसमें हमारे पास तकरीबन 4 बहुत ही ज़बरदस्त अहम तरीन पॉइंट है, जिसमें सबसे पहला नंबर हमारे पास पॉइंट है, इबारत वाक़िया या कहानी सुनकर इसके अज्जा यानी मसलन यानी जैसे कि किरदार, मुकामात, अफराद वगैरह के बारे में अपने ख़यालात का इजहार कर सकें। कहानी या वाक़या पढ़कर अच्छे और बुरे किरदार में तमीज़ कर सकें। नंबर 3, इस्म, फ़िल, फ़ाल और मफ़हूम को पहचान कर सकें। नंबर 4 है, इबारत को पस मंज़र के हवाले से पढ़कर समझ सकें। तो ये हमारे पास ये 4 पॉइंट है इस चैप्टर के हवाले से, कि अगर हम बच्चों को इस काबिल बनाएं कि बच्चे ये 4 पॉइंट कर सकें। तो इसी लिहाज से हमारे पास इसमें क्या कहते हैं कहानी है। तो कहानी थोड़ी सी लंबी है और हमें लाजमी जो है ना स्किप करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें हम आगे जो है ना जुमले वगैरह फिल करेंगे, जुमले के हवाले से बात करेंगे। तो हम आगे चलते हैं जुमलों के लिहाज से। तो जुमले जो हैं, जुमले हमारे पास वैसे तो बहुत है, बस मैंने सिर्फ 2 ही लिखे हैं, क्योंकि हमारे पास वीडियो बनाने में फिर काफ़ी जो है ना टाइम हो रही। लफ्ज़ और जुमले, लफ्ज़ इस पूरे चैप्टर में इसके नाम से, इसके हवाले से कोई जुमला नहीं बन रहा था, तो मैंने ये सोचा कि इस कहानी में टोपी वाले का नाम रहीम है। इसी तरह बच्चों को ये समझाना है कि इसके लिहाज से कौन सा ऐसा जुमला है वो खुद बनाने की कोशिश करें। अगर वो ना बना सकते तो फिर चाहिए कि हम लोग कुछ जो है ना उसके साथ वो करें। हमारी कोशिश ये होगी कि एक बच्चे से इंफरादी तौर पर उनसे पूछे कि बेटा इसके हवाले से कोई जुमला बना, और इस तरह बच्चे फिर मुकाबले में जो है ना थोड़े दिलचस्प भी रहते हैं, और काफ़ी जो है ना बच्चे ही बहुत खूबसूरत जो है ना जुमले बना सकते हैं। उसने अपनी टोपी सर से उतार कर टोकरी में डाल दी। इस तरह के जुमले जो है ना इसमें ये पेज नंबर 53 पर ये दिया हुआ है। तो हम आगे चलते हैं पेज नंबर 55 से भी आगे पेज नंबर 56 पे चलते हैं। पेज नंबर 56 पे क्या है, सवाल जवाब है। टोपिया बेचने वाले टोपिया बेचने वाला कहाँ सोया, और सवाल नंबर 2 है, जागने के बाद उसने क्या देखा। सवाल नंबर 3, उसे क्या तरकीब सूझी। इस तरह के ये जो सवाल है वो हम इस उर्दू के सबक में ही जो है ना, यानी जो हम लोगों ने ये कहानी पढ़ी, तो लाजमी इसमें इसके जवाब भी हैं, जो हम अभी जो है ना लिख लेते हैं। ठीक है, हमारे पास क्या है, सवाल जवाब। सवाल जवाब में सवाल नंबर 1 हमारे पास है, टोपिया बेचने वाला कहाँ सोया, और दूसरा सवाल क्या है, जागने के बाद उसने क्या देखा। तो ये सब जो है लाजमी बात है। जब हमने ये कहानी बच्चों को पढ़ाई और बच्चों ने ये कहानी सुनी, तो हम जैसे सवाल करते हैं तो बच्चे खुद ब खुद जो है ना अपने ही ख्यालात के इज़हार करते हुए हमें जवाब दे देते हैं, जो कि हम फिर अपने ख्यालात से भी कर सकते हैं, या बच्चों को उसको कहानी के इंटरेस्टिंग या किताब को जोड़ने रखने के लिए अगर हम उसको किताब के लिहाज से भी कोई निशान लगा देते हैं कि बेटा यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है ना कर लो, तब उस बच्चों को जो बच्चे किताब में अगर वो ना हो, इंटरेस्ट ना हो, तो उसको हम इस तरह कर सकें। अगर बाज़ बच्चे जो है ना अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कुछ आसान अल्फाज में जो है ना वो करते हैं, हमें जवाब दे देते हैं। जैसे टोपिया बेचने वाला कहाँ सोया, जंगल में घने और सायादार दरख्त के नीचे सोया था। तो ये कुछ बच्चे जो काफ़ी टैलेंट होते हैं, तो वो बहुत ही आसान से जो है ना बना देते हैं। और दूसरा सवाल क्या है, जागने के बाद उसने क्या देखा। रहीम नींद से जागा तो वो बहुत खुश था कि थकन दूर हो चुकी थी। वो उठा, चादर देखी
اور ٹوپیاں کی ٹوکری اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھائے مگر ٹوکری میں ٹوپیاں نہیں تھی۔ یہ بھی کچھ اس طرح ہے کہ شارٹ الفاظ میں بچے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اس طرح کے ہم سوال جواب بناتے ہیں۔ سب سے ہمارے پاس آخری پیج نمبر 57 اور 58۔ 57 میں ہمارے پاس پھر اسی طرح ہے کہ ہم یعنی اسم بھی ہم تلاش کرتے ہیں، اسم تلاش کر کے انہیں جملوں میں استعمال کریں۔ یعنی مثال کے طور پر اس سے پہلے جو ہمارے پاس لفظ تھے، جو اس کتاب نے ہمیں خود ایک لفظ دیے تھے، اس کے حوالے سے ہم کیا کر رہے تھے، جملے بنا رہے تھے۔ اور اس میں ابھی ہمیں کیا کہہ رہے ہیں کہ یعنی ہم اپنا ہی کوئی اسم ڈھونڈ دیں، نام یا کوئی ایسی چیز یا کسی جگہ کے لحاظ سے جو اسم کی تعریف ہے، ہم خود ایک اسم لے لیں اور اس کا جو ہے ایک جملہ بنا لیں۔ اس لحاظ سے تو ہم آگے چلتے ہیں، اسم کی کچھ اسم تلاش کرتے ہیں سبق سے اور اس کے جملے بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پاس یہ ہم نے 2-3 وہ لے لیا، اسم لے لیا اور جملے لے لیا تاکہ میں ایکسپلین کرنے میں مجھے آسانی ہو۔ سب سے پہلے تو لازمی بات ہے کہ پچھلے سبق میں بچوں کو ہم جو ہے نا یہ پڑھا چکے ہیں، یا پھر اسی دوران ہمیں پھر ایک مرتبہ ریپیٹ کرنی چاہیے، کوئی مسئلہ نہیں کہ اسم کی تعریف بچوں سے یا پوچھ سکیں یا ان کو جو ہے نا پھر ان کو جو ہے نا دہرا دیں کہ اسم کیا چیز ہے۔ اسم کسی بھی خاص چیز، جگہ یا کسی شخص یا جانور کے نام کو کیا کہتے ہیں، اسم کہتے ہیں۔ جیسے ہم انگلش میں کیا کہتے ہیں، نون۔ تو اسم معنی نون، یعنی جگہ یا کسی خاص چیز یا کسی جانور یا کسی شخص کو ہم کیا کہتے ہیں، اسم کہتے ہیں۔ تو اسم کے معنی یہ ہیں کہ اب اسم میں آدمی بھی آ رہا ہے، اسم میں جنگل یعنی جگہ ہے، اسم میں کیا ہے، جانور، اسم میں ایک چیز بھی آ سکتی ہے، کتاب، اسم ایک پین کیا ہے، اسم ہے۔ تو سب سے پہلے تو بچوں کو کیا کرنا ہے، اسم کے حوالے سے وہ کرنا ہے، کلیئر کرنا ہے کہ اسم کیا ہے۔ اسم وہ چیزیں جو جس کی بھی خاص چیز کے جو ہے نا نام کو کیا کہتے ہیں، اسم کہتے ہیں۔ تو جب بچے یہاں کلیئر ہو جاتے ہیں کہ اس کو کیا کہتے ہیں، اسم کہتے ہیں، تو اسی حوالے سے اسی طرح میں نے ان کو جو ہے نا 3 نامے جو ہے نا دے دیے ہیں۔ تو اس میں رحیم کیا ہے، رحیم ٹوپیاں بیچنے والے کا نام ہے۔ میں نے شارٹ جو ہے نا اس پہ جملہ بنا دیا۔ دوسرا کیا ہے، جنگل میں گنے سایہ دار درخت ہیں، بندر جانور ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں بچوں سے ہمارے اسسمنٹ میں اور ان کو سمجھانے میں یہ چیز کلیئر ہو جاتی ہے کہ اسم کلیئر ہو جاتی ہے تو وہ جملے بھی بنا سکتے ہیں، اور ہمیں اسم کے لحاظ سے یا دوبارہ ان کو سمجھانا پڑتا ہے، یا اگر اس سبجیکٹ میں پہلا ہی چیپٹر ہے جو کہ اسم ہو، جو بھی ہو، مقصد اس طرح اس کا مین پوائنٹ کیا ہے، اسم ہے۔ کیونکہ اس سے پچھلے بھی ہم لوگوں نے جملے بنا لیے، جملے بنانے تو بچوں کو سمجھا لیے، مگر اسم سے ایک یہ چیز ظاہر ہو رہی ہے کہ کسی بھی خاص چیز، جگہ یا شخص کے نام کو اسم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق، اور جو میں نے ایکسپلین کیا، تھینک یو سو مچ۔